वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। और अब जिक्र करते हैं जनाब, एक ज़बरदस्त खबर हमने कुछ दिन पहले पढ़ी सोशल मीडिया के ऊपर। जब भी पाकिस्तान में ख़वातीन किसी शोबे में अपने आप को मनवाती हैं, हमें ज़्यादा अच्छा इसलिए लगता है क्योंकि ये वो विज़न है जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का विज़न था कि मर्दों के शाना बशाना जब तक ख़वातीन को मौक़े नहीं मिलेंगे वो काम नहीं करेंगे, मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। हम इस वक्त जिक्र करेंगे IG पंजाब फैसल शाकार साहब का, जिन्होंने बलोचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली खातून पुलिस ऑफिसर शाजिया सरवर साहिबा को पहली बार DPO लिया तैनात कर दिया। सोशल मीडिया पर इस खबर का बड़ा चर्चा था, तो हमने कहा कि क्यों ना उनसे मुलाकात भी की जाए। शाजिया सरवर साहिबा का ताल्लुक बलोचिस्तान के ज़िला बोलान से है, इनका ताल्लुक 40th कॉमन से है और पंजाब के मुख्तलिफ अजला में इससे पहले भी अहम ओहदों पर तैनात रह चुकी हैं। मज़ीद इससे इनके हवाले से अगर बात करें तो SP पुलिस स्कूल ऑफ इंटेलिजेंस लाहौर और AIG जेंडर क्राइम के तौर पर भी खिदमात सर अंजाम दी। इन्होंने IG पंजाब फैसल शाकार का इस मौके पर कहना था कि जितनी भी ख़वातीन पुलिस ऑफिसर्स हैं इनको फील्ड में बेहतर पोजीशंस पर तैनात किया जा रहा है और ये बड़ा इंकरेजिंग है। लाहौर, फैसलाबाद, गुजरावाला समेत जितने भी बड़े शहर हैं इसमें भी जो मुख्तलिफ फीमेल ऑफिसर्स हैं उनको SHOs तैनात किया गया है और किया जा रहा है। शाजिया सरवर साहिबा के हवाले से आपको बताएं तो लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाली इनसे कबल जो लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाली पुलिस ऑफिसर अमारा अतर हैं वो भी पंजाब में बतौर DPO तैनात रह चुकी हैं। हमने सोचा कि आज हम DPO साहिबा से आपकी मुलाकात करवाते हैं, ज़रा पूछते हैं कि वो क्या करने जा रही है बीइंग DPO अपने डिपार्टमेंट में। बिल्कुल, शाजिया सरवर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, उनको हम खुशामदीद कहेंगे। थैंक यू वेरी मच मैडम कि आपने हमें एक्सप्रेसो में ज्वाइन किया। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद, और उसके साथ हम डेफिनेटली आप बहुत सारी ख़वातीन के लिए इंस्पिरेशन है और स्पेसिफिकली जिस डिपार्टमेंट पुलिस की हम बात करें यहाँ पर ख़वातीन को लेके बहुत सारे मिसकंसेप्शन है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं और ये आपकी तैनाती से तमाम चीज़ें दूर करने के लिए काफ़ी हैं। सबसे पहले तो अपनी इस जर्नी के हवाले से बताएं, कितना चैलेंजिंग रहा, कितना इंटरेस्टिंग रहा और आपके लिए कितना मोटिवेशनल रहा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बहुत शुक्रिया आपको, मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाया। जी मैं यकीनन अपने तमाम सीनियर्स की जो हूँ बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका दिया। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि ये मुझे मौका मिला कि मैं सबको रिप्रेजेंट कर सकूँ, इन तमाम फीमेल 52% को जो हमारे मुल्क का हिस्सा है। मेरी जर्नी जो है बेसिकली मैं एक बलोच कबायली इलाके से ताल्लुक़ रखती हूँ, तो थोड़ी सी डिफरेंट थी। मुश्किलात तो थी क्योंकि ज़ाहिर है हमारे रिवायात वगैरह में ये नहीं था कि कोई खातून जो है वो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी को ज्वाइन करे। ताहम ये मेरे माँ बाप की मेहनत है, उनका कॉन्फिडेंस है, एतमाद है जो उन्होंने मेरे पर किया और उन्होंने मेरे लिए ये रास्ता खोला। मेरे लिए तो को एजुकेशन में पढ़ना यूनिवर्सिटी में वो भी एक बहुत बड़ा चैलेंज था क्योंकि हमारी जिस तरह से हमारा पर्दा था और जिस तरह से हमारी तरबियत हुई थी तो ये कॉन्सेप्ट नहीं था कि मैं कभी किसी को एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में जाऊंगी। लेकिन ये है कि ये मेरे वालिदैन का कॉन्फिडेंस था कि उन्होंने मुझे ना सिर्फ ये कि पढ़ाया बहुत अच्छे इंस्टीट्यूशन में, बल्कि उसके बाद उन्होंने मेरे लिए CSS को भी चूज़ किया। जी जी, पुलिस की जो जॉब है इसके अंदर सबसे बड़ा चैलेंज तो यही था कि चूंकि मैं बहुत फिजिकली वीक थी, छोटी थी, कद भी मेरा छोटा था और जो है मैं वैसे भी फिजिकली भी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं थी। तो मुझे देख के फिर काफ़ी जो बाद में लड़कियां नेशनल पुलिस एकेडमी में आई तो उन्हें बताया जाता था कि आपसे भी ज़्यादा एक लड़की आई थी जो कमज़ोर थी लेकिन वो बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे फिजिकल ट्रेनिंग रखी गई है, तो आप लोग को घबराना नहीं है। मेरे लिए बात यही बड़ी होती है कि जैसे मेरी कम्युनिटी की लड़कियों ने और जैसे मेरे बाद पुलिस में आने वाली लड़कियों ने मुझसे इंस्पिरेशन ली है, तो इसी तरह से मैं चाहती हूँ कि इंस्पिरेशन तो बहुत सारे लोगों के लिए। तो अब वो उसी कमज़ोर बच्ची जो अपने करियर का आगाज़ कर रही थी, जो बड़े चैलेंजेस प्रेशर्स का भी शिकार थी, अब वो डिस्ट्रिक्ट लिया के साथ साथ पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर एक बड़ी ताकतवर खातून के तौर पर और इंस्पिरेशनल खातून के तौर पर मौजूद है। तो आपके आसपास के लोग जो उस वक्त शायद आपको इतना इंकरेज न करते हो, वो क्या सोचते हैं और आप क्या सोचती हैं उस वक्त को आज के वक्त से उसका मवाजना करते हुए? जी बिल्कुल, जब मैंने CSS कर लिया था और हम CSA में पहले दिन मैं अपने वालिद साहब के साथ गई थी, तो इवन वहाँ पे मेरे वालिद साहब को कहा गया था कि आपने अपनी बेटी के लिए बड़ा टफ जो है ना डिपार्टमेंट चूज़ किया है। तो अब्बू ने कहा था कि मेरी बेटी है, मुझे पता है वो कितना कर सकती है। Great. तो मुझे कुछ ज़्यादा मैं ये समझती हूँ कि चैलेंजेस का सामना CSS से पहले था, क्योंकि CSS से पहले आप पे किसी को एतबार नहीं होता कि आप कुछ कर सकते हैं।
یہ ہے کہ جب CSS کر لیا اور پھر اکیڈمی جوائن کر لی تو اس کے بعد لوگوں نے جو ہے اس چیز کو اپریشیٹ کیا، بلکہ اور میرے بعد کافی ساری فیملی اور کمیونٹی کی بچیوں نے مجھے جوائن کیا، انہوں نے اپنی تعلیم بھی مکمل کی اور انہوں نے اپنے پیرنٹس کو میرے حوالے سے میری ایگزامپل دے کے بتایا کہ ہمیں بھی جاب کرنے میں، کہ اگر وہ اتنی اچھی جاب کر سکتی ہیں تو پھر ہمارے لیے بھی جاب کے مواقع ہونے چاہیے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، دوسری جانب اوبویسلی خواتین، آپ نے جس طرح سے کہا آپ کے پیرنٹس نے انکریج کیا آپ کو، آپ کے فادر نے سپورٹ کیا، بہت سارے لوگ آپ کو اس میں ڈسکریج کرنے والے بھی تھے، لیکن میں ضرور اس فیلڈ کے اندر خواتین کی ریپریزنٹیشن کو لے کر اوبویسلی آپ کو تو ایسے سینئرز ایسے سپورٹ کرنے والے لوگ ملے، لیکن انفارچونیٹلی یہاں پہ ہر ادارے میں یا ہر جگہ پہ ایسے لوگ نہیں ہوتے۔ سو آئی وانٹ کہ جو اس ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ ٹیبوز ہیں آپ ان کو بھی تھوڑا ہمارے دیکھنے والوں کے ساتھ اسپیسیفکلی خواتین کو لے کے، کہ کیا ان کے پیرنٹس جو ریلکٹنٹ ہوتے ہیں کہ وہ پولیس ڈپارٹمنٹ یا اس طرح کی فورسز میں نہ جائیں، ان کو آپ کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں یہ آپ کو بتاؤں گی کہ جو ہم نے پہلے ریکروٹمنٹ ہم کرتے تھے، میں کافی دفعہ ریکروٹمنٹ کروا چکی ہوں، تو اس کے اندر بچیوں کا ٹرن آؤٹ بہت کم ہوتا تھا، اور اگر ہوتا بھی تھا تو لا انفورسمنٹ ایجنسی میں، چونکہ ہم اپنی بچیوں کو ٹین ایج میں ہی اجازت نہیں دیتے کہ وہ باہر جائیں، اسپورٹس کریں، رننگ وغیرہ کریں، تو وہ فزیکلی ٹیسٹ میں فیل ہو جاتی تھی۔ لیکن یہ بڑا انکریجنگ ہے جی کہ 2022 کی جو ابھی بھرتیاں ہوئی ہیں اس کے اندر میں بھی شامل تھی ریکروٹمنٹ بورڈ میں، تو بہت زیادہ ٹرن آؤٹ آیا، بہت زیادہ، اور میرے خیال میں یہ جو ہے پیرنٹس کا یہ جو مائنڈ سیٹ ہے وہ چینج ہو رہا ہے۔ جب وہ ایک سینئر کمانڈ میں لڑکیوں کو دیکھتے ہیں تو ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ اس فورس میں سینئر کمانڈ میں بھی بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں، خواتین بیٹھی ہوئی ہیں، تو ہماری بیٹیوں کو جونیئر کمانڈ میں بھی شامل ہونے سے نہیں روکنا چاہیے۔ یہ ایک بڑا پازیٹیو چینج ہے جی ہمارے معاشرے میں۔ سیکنڈلی میں یہ کہنا چاہوں گی کہ میرے پاس کافی کمپلینٹ ایسی خواتین آتی ہیں SSP انویسٹیگیشن، چونکہ میں نے بہت جگہ پہ کام کیا ہوا ہے، کہ وہ کہتی ہیں کہ ان کی ہڈیاں ٹوٹی ہوئی ہوتی ہیں لیکن وہ میڈیکل کروانے یا FIR کروانے کی طرف نہیں جا رہی ہوتی ہیں، ڈومیسٹک وائلنس کا شکار ہوتی ہیں۔ جب میں ان کو بہت زیادہ پریشرائز کرتی ہوں تو وہ یہ کہتی ہیں کہ میڈم ہم ان غریب خاندانوں میں سے ہیں جہاں پہ 6 بچوں کے ساتھ ہم اپنے ماں باپ کے سر پہ نہیں جا کے بیٹھ سکتے۔ ٹھیک ہے، تو ڈیبی صاحبہ ان دی اینڈ ایک تو ونس اگین آپ کو بہت ہم سراہیں گے آپ کی اس جرنی کو، اینڈ وی بلیو انشاءاللہ آپ اس سے بھی آگے جائیں گی۔ آخر میں آپ صرف یہ بتا دیجئے کہ بہت سارے چونکہ سوالات اس حوالے سے ہیں، جب انسان کسی عہدے پہ پہنچنا چاہ رہا ہوتا ہے اس کے پلانز ہوتے ہیں کہ میں یہاں پہ اگر پہنچا تو میں یہ تبدیلی کروں گا، میں یہ اقدامات کروں گا۔ آپ نے کچھ سوچا ہوگا بینگ اے اسٹوڈنٹ یا اس وقت جب آپ نے اپنے کریئر کا آغاز کیا ہوگا، کیا اب وہ سب آپ کر پا رہی ہیں یا کرنے جا رہی ہیں؟ اگر کچھ ہے تو پلیز بتائیے گا۔ جی بے شک، میں نے یہ پوری سروس ہی جوائن کی تھی تو میرا یہی ویژن تھا کہ جو 52% پاپولیشن ہماری خواتین کی ہے اور جو بچے ہیں خصوصاً اس کی طرف سے، چونکہ تھوڑے سے میل آفیسرز انسینسٹیو ہوتے ہیں، اتنے سینسٹائز نہیں ہوتے، تب سے ہی میرا یہ ویژن تھا۔ میں AIG جنڈر کرائم بھی رہی، تب بھی میں نے اسی چیز پہ ہی کام کیا پورا سال بچوں کے لیے اور خواتین کے لیے، اور ابھی بھی میرا ویژن یہی ہے کہ میں خصوصی طور پہ توجہ دوں۔ ویسے تو آپ تمام پبلک پہ توجہ دے رہے ہوتے ہیں لیکن خصوصی طور پہ اس طرح کے کیسز جو ہیں جس میں ایک سوال جو آپ جیسی سبھی خواتین جو زندگی میں اچیو کرتی ہیں اور خاص طور پہ پولیس ڈپارٹمنٹ کی، ان سے ہم کرتے ہیں، کیا گھر میں بھی روب داب ایسی ہے جیسے اپنے ماتحت افسران کے اوپر ہے، یا گھر میں ایک عام خاتون کی طرح زندگی گزرتی ہے؟ نہیں، گھر میں تو کوئی روب نہیں ہوتا، بلکہ گھر والے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اپنا روب باہر رکھا ہے۔ میرے خیال سے یہی ہم سب کی کہانی ہوتی ہے کہ ہم شاید باہر تو اس طرح سے پرفارم کرتے ہیں لیکن گھر میں ہم ان کے لیے عام بیٹیاں یا اسی طرح سے رہتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ شازیہ صاحبہ، بہت شکریہ، اینڈ وش یو ویری بیسٹ آف لک۔ بہت اچھا لگا، بہت خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے۔ اللہ آپ کو کامیابی دے، اور جن خواتین کے لیے آپ انسپریشن ہیں ان کو بھی آپ کے نقش قدم پر چلنے کی جو کہہ رہے توفیق ملے۔